बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मैं आप तमाम मोमिनीन के साथ जाफरी फैज़ान और आप तमाम मोमिनीन इस टाइम ज़मीन करबला से ज़ियारत देख रहे हैं। बाबुल हवाइज के रोज़े के मुबारक के पास खड़ा हूँ। बाबुल हवाइज मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का ये रोज़ा मुबारक है। दरवाज़े का नाम है बाब क़िबला। इस पर लिखी तहरीर अस्सलाम अलैका या अबल फ़ज़ल अब्बास। आप तमाम मोमिनीन अपना सलाम पेश कीजिएगा बाबुल हवाइज की बारगाह में, मौला करीम करबला की बारगाह में, मौला इमाम ज़माना की बारगाह में, और तमाम अपने चाहने वालों की जानिब से भी सलाम पेश कीजिएगा। ख़ास तौर पर अपने वालिदैन, बहन भाई, बच्चों का सबका सलाम पेश कीजिएगा। और ये सारे मनाज़र देखते हुए अपने लिए, अपने प्यारों के लिए बहुत सारी दुआएं कीजिएगा। मैं आपको यहाँ से लेके चलूँगा मकाम बीबी शेर फ़िज़ा तक, और ज़ियारत कीजिएगा सब मोमिनीन मेरे साथ मिलकर। रोज़ाना ही आप तमाम मोमिनीन मुख्तलिफ़ ज़ियारात में शामिल होते हैं। रोज़ाना एक नई वीडियो और रोज़ाना किसी न किसी एक मकाम से, कभी रोज़े से आपके लिए ज़ियारत करवाता हूँ। और इंशाअल्लाह मेरी दुआ है कि ये सिलसिला जारी रहे। आप तमाम मोमिनीन ने इंशाअल्लाह बहुत जल्द आना है। आगे 3 बड़ी मखसूसी हैं, जैसे कि अरफा है, मुहर्रम है, अरबईन है, और ये करोड़ों की तादाद आप में से यहाँ पर होगी। और इंशाअल्लाह जिस तरह से ये मनाजिर मैं आप सबको दिखाता हूँ, इंशाअल्लाह ये आपके जहनों में बैठेंगे। फिर आप बआसानी खुद ब खुद इन सारे मकामात की ज़ियारत खुद से कर सकेंगे। और मेरी ज़्यादा कोशिश यही होती है कि मैं आपको रोज़े के पास दरवाज़ों के नाम बताते हुए ये मुख्तलिफ़ ज़ियारत दिखा सकूं, बता सकूं कि आप जब भी करबला आएँ आप बआसानी ये सारी ज़ियारत पर ख़ुद से जा सकें। तो ये दरवाज़ा है रोज़ा मौला अब्बास का। इस पर लिखी तहरीर अस्सलाम अलैका या अबल फ़ज़ल अब्बास। रोज़े की जानिब मेरा रुख है, तो मेरे राइट साइड पर इस तरफ दोनों कफ़े अब्बास हैं। इसी तरफ से ये शारा अल-कमी और शारा बगदाद को भी रास्ता जाता है। और मेरे लेफ़्ट साइड पर ये बैनर हरमैन है, और बिल्कुल रोज़े के बिल्कुल सामने वाली जो शारा है ये शारा अब्बास है। आप में से जो भी मोमिनीन देख रहे हैं, सुन रहे हैं, जिन तक भी मेरी आवाज़ पहुंच रही है, आप सब ने दुआ करनी है अपने लिए, अपने प्यारों के लिए, कि मौला आपको शहज़ादी सकीना का सदका, बीबी उम्मुल बनीन का सदका, इन तमाम शाहराओं पर चलना नसीब करे, अपने कदमों पर। ये सारे मनाजिर अपनी आंखों से देखना आप सबको नसीब हों। हर एक एतराफ़ की ज़ियारत पर आप तमाम मोमिनीन अपने कदमों पर जा सकें। हर एक एतराफ़ पर आप तमाम मोमिनीन सजदा कर सकें, पुरसा कर सकें। और इस साल मेरा मौला आप सबकी ये ख्वाहिश पूरी फरमाए। जो रश शुरू होता है शब जुम्मा को, शब जुम्मा की पूरी रात, फिर जुम्मे का पूरा दिन और ये रात, और अब आगे ये जो फजर का टाइम है, फिर इस फजर के बाद ये जाकर रश ख़त्म होगा। शब जुम्मा बहुत बड़ा रश रहता है यहाँ पर, बहुत बड़ी तादाद में मोमिनीन आते हैं। शब जुम्मा वो शब है कि जिसमें बहुत सारे आइमा, हमारे पैगंबर, हमारे औलिया हमारे ज़मीन करबला पर उतरते हैं। और शब जुम्मा वो शब है कि जिसमें मेरी शहज़ादी आकाज़ादी बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ख़ुद भी मौला इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए आती है। मैं आप सबके लिए दुआ गो हूँ कि मेरा मौला आप सबको भी जल्द ये शब नसीब करे आपने अपने इस दर पर, कि आप तमाम मोमिनीन इस ज़मीन करबला पर हों और शब जुम्मा के अमाल मौला के दर पे कर सकें। और शब जुम्मा में शहज़ादा अली अकबर के मकाम पर, शहज़ादा अली अकबर के मकाम पर पुरसा दे सकें। इंशाअल्लाह आप सबके लिए बहुत सारी दुआएं। इस दुनिया में बसने वाले तमाम मोमिनीन जो हैं, अक्सर मैंने मोमिनीन से सुना है कि भाई दुआ कीजिएगा, हम शहज़ादे का पुरसा करते हैं शब जुम्मा अपने अपने घरों में, करीबी इमाम बारगाहों में। और इंशाअल्लाह ये साल आप सबको भी मेरा मौला ये नसीब करे कि इस साल आप तमाम मोमिनीन ज़मीन करबला पर हों, शब जुम्मा हो, और शहज़ादे के मकाम पर आप तमाम मोमिनीन जो है पुरसा भी दे सकें। अब मैं आपको यहाँ से लेके चलूँगा मकाम शेर बीबी फ़िज़ा तक। आपने कैसे उस मकाम तक जाना है कि अब आप जब आप इस दरवाज़े पर आ जाएंगे, ये दरवाज़ा है बाब क़िबला। इस पर लिखी तहरीर अस्सलाम अलैका या अबल फ़ज़ल अब्बास। बाब क़िबला इस दरवाज़े का नाम है, ये याद रखना है आपने। और इसके साथ पहला दरवाज़ा ये बैनुल हरमैन का, फिर ये दूसरा दरवाज़ा बैनुल हरमैन का, फिर ये तीसरा। इन तीनों दरवाज़ों को आपने छोड़ना है, और ये बाहर साइड वाली रोड पर ही आपको रहना है। और ये 15 नंबर पोल है, इसको भी आपने याद रखना है, इसी के साथ साथ आगे चलना है। ये सामने बैनुल हरमैन के बाहर वाली साइड वाली रोड है सारी की सारी। और इस 15 नंबर पोल से एक गली छोड़ के उससे अगली वाली गली में आपको दाखिल हो जाना है। और बिल्कुल सामने आपको ऐसे ये करीम करबला मौला इमाम हुसैन इस्लाम का रोज़ा मुबारक भी दिखाई देगा। ये सारा बैनुल हरमैन के बाहर वाला दरवाजे हैं। ये 3 दरवाजे जो मैंने आपको छोड़ने के लिए बोले हैं, ये तीनों ओपन है। फिर इससे अगला दरवाज़ा जो चौथा है वो क्लोज़ है। और उसी के सामने देखें, सामने
یہ باہر کی سائڈ پر جنریٹر بھی رکھا گیا ہے. اس جنریٹر والی گلی میں آپ کو داخل ہونا ہے. اور ایسے جیسے ہی آپ اس طرف درمیان میں آئیں گے تو میں اب آپ کو دونوں روزوں کے مناظر بھی دکھاتا ہوں کہ آپ کو دونوں روزے جو ہیں کس طرح سے دکھائی دیں گے. بالکل سامنے جو دروازہ ہے روضہ مولا کریم کربلا کا وہ ہے باب قاضی حاجات، جس پر تحریر ہے السلام علیکم یا سید شباب اہل الجنہ. بالکل سامنے یہ دروازہ ہے اور یہ سامنے جو ہے وہاں پر سین مولا امام حسن مجتبیٰ کے لیے دیوار بھی بنائی گئی، یہیں سے کٹ ہے اور یہاں تک وہ پورا صحن ہوگا. یہ سامنے یہ روضہ ہے مولا کریم کربلا کا، ایک یہ اس طرف کا روضہ مبارک، اور دیکھیں یہاں سے اس طرح سے آپ کو روضہ مولا عباس کا اس طرح سے دکھائی دے گا. اور ہمیں اس گلی میں داخل ہونا ہے، یہاں سے اس گلی میں داخل ہونا ہے. یہ جنریٹر کی نشانی آپ کو میں نے بتائی، اس گلی میں داخل ہو جانا ہے اور یہاں سے چند قدم چلتے ہی آپ جو ہیں مقام شیر بی بی فضہ تک پہنچ جائیں گے. اب میں آپ کو وہیں پر لے کے چلتا ہوں. تو جیسے ہی ہم چلتے چلتے اس گلی میں تھوڑا سا آگے آئے ہیں تو اب یہ مقام آ گیا ہے، جس مقام کا نام ہے مقام شیر فضہ. تو زیارت کیجئے اپنا نام لے کر، اپنے والدین بہن بھائی بچوں کا نام لے کر. اپنے لیے بہت ساری دعائیں کرنی ہیں آپ سب نے، جو یہ زیارت کر چکے ہیں انشاءاللہ اس سال بھی آپ سب کو نصیب ہو. جو نہیں کر چکے میرا مولا ان سب کی بھی غائبانہ مدد عطا فرمائے اور ان سب کو بھی زمین کربلا اور تمام مقدس مقامات کا زوار بنائے. تو یہ ہے مقام شیر بی بی فضہ. یہ وہ شیر ابو الحارث جس نے مولا سے وعدہ لیا تھا اور مولا سے وعدہ نبھانے کے لیے پھر میری شہزادی نے اس مقام پر بلایا تھا کہ جو مولا سے آپ نے وعدہ کیا تھا اس مقام پر آئیں. اور مولا کی جو لاش پامال ہو رہی تھی اس کو مزید پامال ہونے سے بچایا گیا تھا. وہ یہ شیر اس مقام سے آیا تھا اور بی بی فضہ نے بلایا تھا. اور انشاءاللہ یہ سب مناظر انشاءاللہ آپ سب مومنین کو اس سال دیکھنے کو ملیں گے اپنی آنکھوں سے. جو عرفہ پہ آئیں گے، جو محرم میں آئیں گے، جو اربعین پر آئیں گے، میرا مولا سب کو بآسانی یہ سارے رستے آسان کر دے کہ بآسانی ہر مومن اس زمین پر پہنچ سکے اور فرصت دے سکے. سب کے لیے دعائیں ہیں. جو مومنین پریشان ہیں مولا ان سب کی پریشانیاں دور فرمائے، جو مشکلات میں ان سب کی مشکلات دور فرمائے. جتنے بھی مومنین اپنے نصیب کی دعائیں مانگ رہے ہیں میرا مولا ان سب کے نصیب اچھے فرمائے. جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نصیب کرے. جو قرض دار ہیں مقروض ہیں میرا مولا ان سب کی غائبانہ مدد عطا فرمائے، ان کا غیب سے قرض ادا فرمائے. جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی اپنے گھر کی خواہش رکھتے ہیں ان سب کو اپنا اپنا گھر نصیب ہو. جو ایگزام دے رہے ہیں ان کو کامیابی عطا ہو. جتنے بھی مومنین بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا ہو. میرے مولا جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی میرے مولا بیمار حال ہیں مولا، جو بھی اس ٹائم ہاسپٹل میں ہوں، جو اس ٹائم گھروں میں ہوں، جو کسی بھی موذی بیماری کا شکار ہو میرے مولا ان سب کو بیمار کربلا کا صدقہ صحتیابی عطا فرمائے. ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ لیجئے اور اپنے تمام مرحومین کو اصالِ ثواب کر دیجئے گا. اور انشاءاللہ میری دعا ہے تمام مومنین کے اصالِ ثواب کی، اور جو مرحومین جن کی کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں اپنے تمام شہداء کے لیے میرے والدین کو بھی شامل کرتے ہوئے دعا کیجیے گا کہ میرے مولا ہمارے جتنے بھی مرحومین ہیں سب کے درجات بلند عطا فرمائے، سب کی مغفرت فرمائے، سب کی گناہ معاف فرمائے، سب کو بیوی کی چادر کا سایہ نصیب عطا ہو. میرے مولا آپ کے در پہ جتنے بھی مومنین آ چکے ہیں یہ ساری زیارات کر چکے ہیں ان سب کو بار بار آنا نصیب کرو. اور جو مومنین اب تک نہ آ سکے کسی نہ کسی وجہ سے میرے مولا ان سب کی بھی غائبانہ مدد عطا فرما، ان سب کو بھی زمین کربلا اور تمام مقدس مقامات کا زوار بنا. میرے مولا ہماری تمام مانگی دعاؤں سے پہلے یہ دعا قبول کر کے ہمارے وقت کے آقا و مولا امام زمانہ کا جلد سے جلد ظہور فرما. اللہم اجل ولیک الفرج، اللہم صلی علی محمد و علی محمد. میرا مولا آپ سب کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، کوئی غم نہ ہونے دے سوائے اپنے غم کے، اور میرا مولا آپ سب کو کبھی کسی در کا محتاج نہ کرے سوائے اپنے در کے. الہ آمین. مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا. السلام علیکم. یا علیہ السلام مدد.